मेरा नाम राशिद है। मैं लाहौर में डिफेंस में रहता हूँ और काफी खाते पीते घराने से ताल्लुक रखता हूँ। मैं रोज ही जॉगिंग पर जाया करता था, इसी वजह से मैं बहुत फिट था और मेरी सेहत काफी अच्छी थी। जब ये सब लड़कियां मेरी काफी तारीफ करती थी। मैं अपनी यूनी में काफी कूल बॉय था, हर कोई मुझसे दोस्ती करना चाहता था, लेकिन इन लड़कियों में ऐसी कोई बात नहीं होती थी कि मेरी इनमें दिलचस्पी होती, इसलिए मैं किसी को भी मुंह नहीं लगाता था। जबकि मेरे घर का माहौल काफी खुला था। अगर मेरा किसी लड़की के साथ चक्कर होता भी तो किसी ने कुछ नहीं कहना था। मेरा यही मामूल था कि यूनिट से वापसी पर मैं पार्क चला जाता था और जॉगिंग करता था। इसीलिए अपनी 22 साल की उम्र से कुछ ज्यादा ही लगता था, क्योंकि मेरी अच्छी खासी बॉडी बनी हुई थी। मेरी यूनिट के दोस्त मुझे काफी तंग करते थे कि मुझे भी अपनी जिंदगी में कुछ फन करना चाहिए और किसी के साथ एंजॉय करना चाहिए। वो सभी किसी न किसी लड़की के साथ होते थे और खूब एंजॉय करते थे, जबकि ये देखकर मुझे काफी अजीब लगता था। एक दोस्त ने मुझसे बात की कि वो भी मेरी तरह लड़कियों में दिलचस्पी नहीं लेता, लेकिन इसका फोकस बड़ी उम्र की आंटियों में होता। इस वक्त की बात मेरे लिए काफी नई थी कि भला ऐसे कैसे हो सकता है कि आंटियां हम जैसे लड़कों में इन्वॉल्व हों। मैं अपने दोस्त की बात पर ही सोचता रहता था और आंटियों का तस्वुर अपने जहन में करता, तो इस बात से इनकार ना कर पाता कि वो ज्यादा हसीन होती हैं। दोस्त ने मुझे बहुत बार ऑफर की कि इसके साथ इसके घर चलो, पर मैंने ऐसे मना कर दिया था और अपनी वही रूटीन अपनाता था। मैं जिस पार्क में जॉगिंग करने जाता था वहां इतना रश नहीं होता था और काफी लोग अपने घरों से आए होते थे। एक दिन मैं जॉगिंग करने में मसरूफ था और तेज रफ्तार से जा रहा था। अचानक ही किसी से टकरा गया और एक निस्वानी चीख की आवाज मेरे कानों में सुनाई दी। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो एक आंटी जमीन पर बैठी अपना पाँव पकड़कर चिल्ला रही थी। मैं जान गया था कि ये मेरी गलती की वजह से हुआ। मैं फौरन ही आंटी के सर पर जा खड़ा हुआ। इनकी उम्र काफी ज्यादा लग रही थी, जबकि वो काफी स्मार्ट थी। शायद इस जॉगिंग से आंटी ने भी खुद को सही फिट रखा था। मैंने आंटी की मदद करने के लिए अपना हाथ बढ़ाया। आंटी भी मजबूर थी और अपना हाथ मेरे हाथों में दे दिया। वो भी मुझे बच्चा समझ रही थी। मैंने आंटी से माफी मांगी कि मेरी गलती थी। आंटी ने मुझे प्यार से कहा कि गलतियां बच्चों से ही होती हैं। वो काफी फैशनेबल थी। इनका फैशन इनके हुस्न को और भी निखार रहा था। मेरी नजरें बार बार फिसलती जा रही थी। दिल में ही बहुत शर्मिंदा हुआ कि अगर आंटी को मालूम हुआ कि मैं कहाँ देख रहा हूँ तो क्या सोचेंगी, पर मैं खुद को भी रोक नहीं पा रहा था। आंटी के घर से इस पार्क में कोई भी नहीं था। जब मैं ही इनको इनके घर छोड़ने गया तो वो अंदर आने का कहती रही, पर मैंने इनकार कर दिया कि फिर कभी सही, और ऐसे ही वापस चला गया। मेरे दिमाग में इस दिन के बाद से आंटी घूम रही थी, इसके साथ साथ दोस्त की बातें गर्दिश कर रही थी और मैं आंटी को दूसरी नियत से देखने लगा था। मैं जानता था कि ये गलत है, पर फिर भी मेरी बेचैनी बढ़ने लगी थी। कुछ दिन तक आंटी मुझे पार्क में दिखाई नहीं दी, क्योंकि डॉक्टर ने इन्हें रेस्ट बताया था। एक हफ्ता गुजर गया था। अचानक ही एक रात पार्क में गया तो आंटी एक्सरसाइज कर रही थी। इस जगह कोई भी मौजूद ना था, पर आंटी को तो मैं दूर से भी पहचान सकता था। आंटी को देखकर मुझे काफी अच्छा लग रहा था। वो इस चीज में काफी माहिर थी। मैंने सोचा आंटी से इनके पाँव का हाल पूछना चाहिए। यही सोचकर मैं इनके पास चला गया। आंटी काफी खुश हुई थी कि मैंने इनका हाल पूछा है। इन्होंने मुझे अपने साथ बिठा लिया। इनका लिबास पसीने से गीला था, क्योंकि इन्होंने ताजी ताजी एक्सरसाइज की थी। इस हुलिये में देखकर मुझे अजीब लग रहा था, पर आंटी काफी खुश मिजाज थी। जब भी मुझसे इधर उधर की बातें करने लगी, मैंने आंटी को अपनी उम्र बताई तो वो काफी हैरान हुई कि मेरी उम्र छोटी सी है और मैंने अपने आप को भी काफी फिट रखा हुआ है। मेरा घर वगैरह पूछकर वो वापसी के लिए जाने लगी थी। मेरा दिल कर रहा था कि वो मेरे सामने ही बैठी रहती और मैं वैसे इन्हें देखता रहता, लेकिन आंटी चली गई थी। अब मेरा रोज का मामूल बन गया था। अपने दोस्त को बताया कि एक आंटी तो मुझे मिल गई है, तो वो शौक हुआ और पूछने लगा कि काम कहाँ तक पहुँचा है। जब मैं इसकी बात समझकर हैरान हो गया, मेरा कोई वहां तक पहुँचने का इरादा न था।
میں تو دور دور سے ہی انہیں دیکھ کر خود کو سکون دیتا تھا۔ جب دوست نے میری بات سنی تو مجھے ہمت دی اور کہا کہ ان آنٹی سے مزید بات بناؤ۔ میں نے بھی اس کی بات سمجھ لی اور اب آنٹی سے اور زیادہ قریب ہونے کا سوچنے لگا تھا۔ آنٹی مجھے کافی فری لگتی تھی۔ پہلے میں 5 منٹ انہیں دور سے دیکھتا تھا، اس کے بعد ان کے پاس جاتا تھا۔ ایک دن آنٹی سے پوچھ لیا کہ وہ کیا کرتی ہیں۔ جب وہ کہنے لگی کہ وہ ایک فارغ خاتون ہے اور کینیڈا جانے کے لیے ویزے کا انتظار کر رہی ہیں، میں اداس ہو گیا تھا کہ آنٹی تو ہاتھ سے نکل جائے گی۔ آنٹی نے اپنے شوہر کا بتایا کہ ان کا شوہر کینیڈا ہوتا ہے اور ایک اچھی جاب کر رہا ہے، وہ بھی انتظار کر رہی ہیں، جیسے ہی ویزا آئے گا تو وہ چلی جائیں گی۔ میں نے آنٹی سے کہا کہ اگر ان کا ویزا نہ آیا، اس پر وہ غمگین ہو گئی اور کہنے لگی کہ وہ اپنے شوہر سے اور جدا نہیں رہ سکتی۔ انہوں نے بہت صبر کر لیا ہے، اب اور صبر ان سے بالکل نہیں ہو پائے گا۔ میں جان گیا تھا کہ آنٹی اپنے شوہر سے ملنے کے لیے کافی بے چین ہے۔ آنٹی مجھے کہنے لگی تھی کہ کسی دن میں ان کے گھر کا چکر لگاؤں۔ میں حیران ہو گیا تھا کہ آنٹی آخر چاہتی کیا ہے، کیونکہ ہماری باتیں پارک میں کھلی ہوا کے نیچے بھی ہو جاتی ہیں، لیکن آنٹی سے اصرار کیا کہ وہ کافی اچھی بریانی بناتی ہیں، اس لیے مجھے ان کے گھر جانا ہوگا۔ میں نے بھی کچھ زور زبردستی کے بعد ان کی بات مان لی تھی اور اندر ہی اندر میرے من میں لڈو پھوٹ رہے تھے کہ اگر وہ کام بھی ہو گیا تو میری تو لاٹری نکل آئے گی۔ مجھ سے رہا نہیں جا رہا تھا اور میں ایک دن شام کو آنٹی کے گھر چلا گیا تھا۔ آنٹی نے دیکھا تو سرپرائز ہو گئی تھی۔ میں بھی انہیں بتائے بغیر آیا تھا، اس وجہ سے رف سی حالت میں وہ کافی اچھی لگ رہی تھی۔ میری نظریں ان پر سے ہٹنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ آنٹی مجھے اپنے روم میں لے کر گئیں۔ ان کا گھر کافی اچھا تھا۔ ان کے روم میں ایک بیڈ تھا جدھر میں بیٹھ گیا تھا۔ آنٹی مجھ سے کہنے لگی کہ اگر لیٹنا چاہو تو لیٹ سکتا ہوں۔ اس بات پر مجھے کافی عجیب لگا تھا کہ آنٹی بریانی بنانے چلی گئی۔ میرا دل کیا تھا کہ ان کے روم کی ہر چیز دیکھوں۔ میں نے آنٹی کے کپڑوں والے کھانے کو دیکھنا شروع کیا۔ آنٹی کے لباس دیکھ کر میری حالت اور بھی غیر ہونے لگ گئی تھی۔ ہر قسم کے لباس ان کے پاس موجود تھے۔ کچھ دیر بعد ہی آنٹی نے بریانی بنا لی تھی۔ میں باہر جانا چاہتا تھا جب آنٹی نے مجھے وہیں رہنے کا کہا کہ کھانا وہ اندر ہی لائیں گی۔ ہم دونوں نے ایک ساتھ بیٹھ کر کھانا کھایا۔ اس کے بعد ہی آنٹی نے مجھے بوتل کی آفر کی، پر میں نے انکار کر دیا تھا کیونکہ میں بوتل سے پرہیز کر رہا تھا۔ میرے انکار پر آنٹی کا منہ بن گیا تھا۔ مجھے اچھا نہ لگا جب میں نے کہہ دیا کہ اگر وہ بوتل پلانا چاہتی ہیں تو لے آئیں۔ آنٹی خوشی خوشی باہر چلی گئی۔ کچھ دیر بعد جیسے ہی واپس آئی تو ان کے ہاتھ میں ایک ہی گلاس تھا جس میں بوتل تھی۔ میں نے آنٹی سے پوچھا کہ ان کا گلاس کہاں ہے؟ جب وہ بولنے لگی کہ پہلے میں پیوں گا پھر وہ بھی اسی بوتل سے پیئیں گی، یہ سن کر میں بھی مسکرا دیا تو آدھی بوتل ایک ساتھ ہی پی لی تھی۔ آنٹی نے باقی کا گلاس ساتھ میز پر رکھ دیا تھا۔ آنٹی کہنے لگی کہ میں کیسا محسوس کر رہا ہوں۔ ان کا سوال سن کر مجھے عجیب لگا تھا کہ وہ یہ بات کیوں پوچھ رہی ہیں۔ اچانک ہی میرے سر میں درد ہونے لگا تھا اور میرے اندر ایک آگ پیدا ہو رہی تھی۔ مجھے کافی گرمی لگنے لگی تھی۔ نہ جانے اس بوتل میں کیا تھا جو میں کافی جوشیلا ہو گیا تھا اور خود کو سنبھال نہیں پا رہا تھا۔ آخرکار مجھے ہوش گواتے ہوئے میں نے آنٹی کو پکڑ لیا تھا اور اپنے ساتھ لایا۔ آنٹی کافی خوش ہو رہی تھی۔ میں نے انہیں اور خوش کرنے کا ارادہ کر لیا تھا، پر ہوش میں نہیں تھا اور وہ بھی مجھ سے کہتی رہی کہ وہ کرتا چلا جا رہا ہے۔ میں نے آنٹی کو بھی خوش کیا اور خود کو بھی سکون دیا، لیکن کچھ دیر بعد ہی میں گہری نیند سو گیا تھا۔ اگلی صبح میری آنکھ کھلی تو خود کو ایسی حالت میں دیکھ کر میں واپس اپنے گھر بھاگ گیا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میرے ساتھ کیا ہوا ہے، لیکن آنٹی مجھے ایک فریبی خاتون لگی تھی، اس لیے میں نے ارادہ کر لیا تھا کہ آئندہ سے اس خاتون کو دور سے بھی دیکھوں گا۔ پر میں خود سے بھی یہ سوچتا تھا کہ خود بھی میں یہی کرنا چاہتا تھا۔ یہ سوچ کر کبھی خوش ہو جاتا تھا۔